नमस्कार, नजर में देखो न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जैनब। आइए देखिए आज की मुख्य खबरें। एनबीडी न्यूज़ के साथ मैं हूं सिकंदर राणा और आज मैं आया हूं सहारनपुर में कारी इसाक गोरे साहब के दौलत कदे पर। आपको बता दूं, कारी इसाक गोरे साहब सहारनपुर में एक बड़ी शख्सियत, इनके जो वालिद मोहतरम थे मरहूम आप थे कारी गोरा साहब, जो मस्जिद के इमाम साहब थे, और आजकल इनके जो भाई हैं वो मस्जिद की इमामत कर रहे हैं और कारी हमारे इसाक साहब जो यहाँ पर बैठे हैं। मैं मालूमात करूँगा हुकूमत की तरफ से जो गाइडलाइंस आई है, रमज़ानुल मुबारक में आज आखिरी दिन है रोज़े का, कल ईद की नमाज़ है और जुमे की नमाज़ भी है, तो किस तरह से हुकूमत की गाइडलाइंस का पालन किया जाएगा, कैसे ईद की नमाज़ की जाएगी और कैसे जुमे की नमाज़ अदा की जाएगी। तो कारी साहब, सबसे पहले तो आपका खैर मकदम है हमारे चैनल पर। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि हुकूमत की तरफ से क्या गाइडलाइंस आवामुन नास तक पहुंची है। जी, सबसे पहले तो मैं आपको शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने बहुत अहम और बहुत ख़ास मौजू है जिस पे गुफ्तगू की है। देखिए, प्रशासन की तरफ से हम लोगों को कहा गया था कि मस्जिदों में 5 लोगों से ज़्यादा नमाज ना पढ़ें, क्योंकि मौजूदा हालात तमाम लोगों के सामने हैं और इस बात को हमारे भी समझ में आई कि हाँ, जिस तरह की मौतें हो रही हैं, जिस तरह से लोग बीमार पड़ रहे हैं, हालात हाज़रा तमाम लोगों के सामने हैं। तो बहरहाल उन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए फिर दारुल उलूम से नाइब मोहतमिम मौलाना अब्दुल खालिक मदरासी साहब ने जो है दारुल इफ्ता विभाग को एक फतवे की शक्ल में एक सवाल भेजा कि ऐसे हालात में पब्लिक क्या करे, किस तरह से नमाज अदा करे, चाहे वो जुमे की नमाज हो या फिर ईद उल फित्र, क्योंकि साल में एक बार आती है। तो दारुल इफ्ता ने उस सवाल के जवाब में ये कहा है कि मस्जिद में 5 लोग इमाम समीत मस्जिद में नमाज अदा करें और उसके अलावा और लोग जो हैं, कुछ शराइत हैं जो ईद उल फित्र की नमाज अदा करने के लिए, वो लोग अपने घरों में रहकर नमाज अदा करें। अच्छा, आपसे सवाल लेते हैं। ये बताइए कि दारुल इफ्ता का आपने नाम लिया, हुकूमत के लिए कोई ख़त अरसाल कर सकते थे आप? कोविड-19 में आप कुछ ऐसी मांग कर सकते थे कि इससे कबल शहर काजी साहब का इंतकाल हुआ है और उनके नमाज जनाजा ईदगाह में हुई है, ईदगाह में लाखों अफराद ने वहाँ पर शिरकत की है, तो तब क्या हुकूमत का कोई खौफ नहीं था? क्यों वहाँ पर कोविड-19 का ख्याल नहीं किया गया? क्यों वहाँ पर फासलों का ख्याल नहीं किया गया? क्यों वहाँ पर लाखों अफराद ने वहाँ एक मजमे की शक्ल में नमाज जनाजा को अदा की है? तो आज तो खौफ किस बात का कि कल ईद की नमाज है और आप 1500 या 300-400 अफराद की भी नमाजें आप ईद की अदा नहीं करा सकते? देखिए, ये बात आपकी बात दुरुस्त है कि जिस तरह से शहर काजी का इंतकाल हुआ था और उसमें भीड़ थी और वहाँ पर नमाज जनाजा भी हुई, इसके बारे में तो आपको प्रशासन से सवाल पूछना चाहिए। और लोगों की अकीदत है, बहरहाल वो शहर काजी थे तो उनके मानने वाले बहुत थे, फिर भी इसके बारे में मैं सवाल का जवाब नहीं दे सकता आपको। दूसरी बात, मौजूदा हालात को तमाम लोग देख रहे हैं और ख़ास तौर से उलमा इकराम भी देख रहे हैं, दानिशवरान भी देख रहे हैं, बुद्धिजीवी देख रहे हैं, समाजी कार्यकर्ता हैं, वो भी बहुत बारीकी से इसको देख रहे हैं। लेकिन ये हमारे नाज़रीन का सवाल है, सहारनपुर की आवाम का सवाल है कि शहर काजी के जनाजे में लाखों अफराद की शिरकत और ईद की नमाज के लिए पाबंदियों की शराइत। मैं इसके बारे में तो आपसे वही कहूँगा सिकंदर साहब कि आप इसके बारे में प्रशासन से सवाल करिए कि इसके लिए आपने ये शर्तें रखी हैं। और लेकिन मुसलमानों के पेशवा आप हैं, आप नुमाइंदगी करते हैं, आपके पीछे जमात होती है, आपके पीछे नमाज अदा होती है, तो जाहिर सी बात है जवाब भी आप ही देंगे, ना कि मुझे देंगे, यहाँ की आवाम को देंगे। ये आपकी बात दुरुस्त है कि मैं कोशिश करता हूं कि लोगों को सही गाइडलाइंस बता सकूं या उनको गाइड कर सकूं, पर मैं अभी भी आपसे यही कहूँगा कि इसका जवाब तो जो है आपको प्रशासन से ही लेना होगा। रही बात दारुल उलूम ने जो फतवा जारी किया है, मैं तमाम लोगों से यही अपील करूंगा कि इस पर अमल करना चाहिए और जो गाइडलाइंस हमें दी गई हैं, चाहे वो फतवे की शक्ल में हो, उसको पूरे तरीके से फॉलो करना चाहिए। तो ये थे कुछ सवालों के जवाब जो हमें वाज़ेह तरीके से शायद नहीं मिल पाए, लेकिन मैं फिर भी
آپ کو بتا دوں کہ حکومت نے جو گائیڈ لائنس دی ہے اس کا پالن کرنا چاہیے، کیونکہ ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں کہ جہاں ہمیں سب سے پہلے اپنے ملک کی شرائط کو اور اپنے ملک کے قوانین کو ماننا ہے۔ حالانکہ عالموں نے اس پہ کوشش بھی کی تھی، ہو سکتا ہے کہ انہوں نے حکومت سے بات کرنی چاہی ہو اور حکومت سے کہا ہو کہ پچھلا رمضان بھی، پچھلی عید بھی گھر پہ رہ گئے، اور عید کی نماز میں بھی عید الفطر کی جو نماز تھی وہ گھر پہ ادا ہوئی تھی۔ اور اس بار بھی ایک بڑا درد ہے، بڑا احساس ہے کہ ایک سال ہمارا خراب ہوا، اور ایک سال یہ کہ ہم اپنے گھر پہ رہ کر ہم کسی امام کے پیچھے کوئی نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو یہاں میں چھوٹا سا بریک لوں گا، بریک کے فوراً بعد میں کچھ اور سوال کرتا ہوں۔ میں سماج سیوی وقار خان، نقادسہ بازار، سہارنپور، آپ سبھی دیش واسیوں کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں اور یہ اپیل کرتا ہوں کہ گائیڈ لائن کا پالن کریں اور عید کی نماز اپنے گھروں میں ہی ادا کریں۔ دھنیہ واد۔ اور بریک کے بعد میں آپ کے بیچ میں پھر سے حاضر ہوں۔ میری بات چل رہی تھی قاری اسحاق گورے صاحب سے۔ قاری اسحاق گورے صاحب، وقفے کے بعد آپ کے بیچ میں پھر سے حاضر ہیں۔ آپ یہ بتائیے گا کہ عید کی نماز کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ چلیے، اگر مسجدیں نہیں کھول پائے، عیدگاہ میں نہیں نماز ہو پائی، لیکن جن لوگوں کو نماز آتی نہیں ہے وہ اپنی نماز کو کیسے ادا کریں؟ آپ یہ طریقہ ہمارے چینل پہ ہمارے جو ناظرین ہیں انہیں بتائیں۔ لوگ اس کے بارے میں بہت کشمکش میں ہیں۔ حقیقت ہے کہ وہ کس طرح سے نماز پڑھیں۔ دیکھیے، پچھلے سال بھی اسی طرح سے نماز ادا کی گئی تھی، تو اس کے لیے جو ہے سب سے پہلے تو آپ کسی ایسے شخص کو ڈھونڈیں جو یہ نماز ادا کرا سکتا ہو، اور اس کے بعد جو ہے میں طریقہ بتا دیتا ہوں نماز کا۔ اس میں سب سے پہلے نیت ہوگی۔ نیت یہ ہوگی کہ نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز واجب عید الفطر میں زائد 6 تکبیرات کے پڑھوں واسطے اللہ کے، پیچھے اس امام کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے اور نیت باندھ لیں گے۔ اس کے بعد ثنا پڑھیں گے۔ ثنا کے بعد 3 تکبیریں پڑھی جائیں گی۔ پہلی تکبیر پر اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے۔ دوسری مرتبہ بھی اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے۔ تیسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے اور نیت باندھ لیں گے۔ اس کے بعد امام قرات کرے گا، پھر رکوع اور سجود ہوں گے۔ دوسری رکعت میں پہلے امام قرات کرتا ہے، پھر 3 تکبیریں پڑھی جاتی ہیں۔ پہلی تکبیر پر اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے۔ دوسری مرتبہ بھی اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے۔ تیسری مرتبہ بھی اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے، پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں چلے جائیں گے۔ باقی نماز جو 5 وقتہ نماز پڑھتے ہیں اسی طرح ہی پڑھی جائے گی۔ یہ تو ہوا طریقہ، لیکن جو لوگ گھر پہ ادا کریں گے، ان کے پاس کوئی امام نہیں ہے اور وہ اپنی نماز پڑھنا چاہتے ہیں، تو وہ کون سی نفل ادا کریں گے اور اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ یہ بھی آپ تھوڑا سا ہمارے چینل پہ بتاتے چلیں۔ اس کے لیے دارالعلوم دیوبند نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص مجبوری کے تحت حالات حاضرہ میں عید الفطر کی نماز نہیں پڑھ سکتا تو وہ چاشت کی نماز پڑھ لے، تو اس کے لیے یہ بتائی گئی ہے اور اس کے لیے وہ معاف ہے۔ میں تمام لوگوں سے یہی اپیل کروں گا کہ جو فتوے کی شکل میں آپ کو گائیڈ لائنز دی ہیں اس پر عمل کریں، اس کو فالو کریں، اور اپنے آپ کو حفاظت میں رکھیں، لوگوں کو حفاظت میں رکھیں، اور اس وبا کو ختم کرنے کے لیے پرزور طریقے سے خوب عبادت کریں اور اللہ کو منانے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم۔ یہ تھے قاری اسحاق گورا صاحب جو بتا رہے تھے NVD نیوز پر کہ حکومت کے جو گائیڈ لائنس ہیں اس کو کس طرح سے پالن کرنا ہے اور کس طرح سے نماز کو ادا کرنی ہے۔ اگر امام میسر ہے تو امام کے پیچھے نماز پڑھے، اگر نہیں ہے تو آپ اپنے گھر پہ 2 رکعت نماز جس طرح انہوں نے بتایا ہے اس طرح سے ادا کر سکتے ہیں۔ تو یہاں میں لوں گا آپ سے اجازت، پھر کسی دوسری شخصیت کے ساتھ آپ کے بیچ میں ضرور حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ کیمرہ مین سلیم احمد کے ساتھ